बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सियासत भी क्या अजीब खेल है। ये सियासतदान लोगों के सामने कुछ होते हैं, अंदर से कुछ होते हैं। जब आपस में बैठते हैं तब कुछ और, पार्लियामेंट में जाएं कुछ और, मीडिया में आए कुछ और, डिस्कशन में बैठें कुछ और तरह, प्रोग्राम में और तरीका, ब्रेक में और अंदाज, और उसके बाद निकल जाएं तो कुछ और ही काम हो रहे होते हैं। शादियों पर मिलने के अंदाज ऐसे होते हैं कि ये तो अपनी पार्टी से ज़्यादा एक दूसरे से रग़बत रखते हैं या एक दूसरे के करीब हैं। अजीब माहौल है। अब जलसों का अगर आप देखें, बिलावल भुट्टो साहब जिस तरह मियां नवाज शरीफ को टारगेट कर रहे हैं, आपको लगता है कि ये दोनों इकट्ठे हैं? मुसलसल टारगेट, एक एक चीज़ पर टारगेट कर रहे हैं। अब तो 28वीं तरमीम के खिलाफ बोल उठे हैं और पंजाब हुकूमत को ताने दे रहे हैं कि ये पंजाब के अवाम का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके, ये आपका क्या करेंगे। यानी 28वीं तरमीम ला रहे हैं, 18वीं तरमीम को रिवर्स कर रहे हैं। तो खोल खोल कर बिलावल चीज़ें सामने रख रहे हैं। अब मियां नवाज शरीफ साहब ने जिस तरह की कैंपेन चलाने की कोशिश की, कुछ ही देर के लिए वो गए गिलगिस्तान, वहाँ उनका मूड भी ऑफ रहा। उन्होंने तो सारा मुद्दा ही अवाम पर डाल दिया कि आप लोगों की वजह से सारा कुछ हुआ है, कसूर ही आपका है, और आपकी वजह से मैं जेल में गया, आप लोग क्यों नहीं निकले, आपकी वजह से मुझे मुल्क से बाहर जाना पड़ा, आप ही हैं सारे मसाइल की जड़। अवाम पर ही सारा मुद्दा डाल दिया। तो लोगों ने सर पकड़ लिए, क्या ज़रूरत थी मियाँ साहब को भेजने की, और अगर गए ही थे तो तकरीर कोई लिख देते। वो पुराने अपने दोस्त मरहूम अल्लाह ताला मक़फ़िरत फरमाए इरफ़ान सिद्दीकी साहब, उनकी लिखी तकरीरें ही शायद दोबारा ले गए हैं साथ। वो पुरानी तकरीरें मुझे क्यों निकाला, उससे बाहर ही नहीं आ रहे, रोना धोना ही नहीं उनका ख़त्म हो रहा। भाई वज़ीर आज़म बना लिया, समधी नायब वज़ीर आज़म बना लिया, अपने रिश्तेदार भांजे वगैरह वो एडजस्ट कर लिए, आबिद शेर अली उनके भांजे लगते हैं, बेटी वज़ीर आला बनवा ली, दामाद काबीना में शामिल करवा लिया। तो अब और क्या चाहिए, लेकिन वही रोना धोना, क्योंकि लोग उनके साथ नहीं हैं। उनके चेहरे के तासुरात देखें, जब उनका गिलगिस्तान का दौरा ख़त्म हो रहा था तब क्या हुआ। अब मियाँ साहब फिर बाहर चले गए हैं, जनीवा चले गए हैं, और जनीवा में मामूल का उनका चेकअप होगा। अब ये भी अजीब बात है कि मरीम साहिबा के बारे में ख़बर आई कि उन्होंने यहाँ से इलाज करवाया, शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स से बड़ी सर्जरी उनकी हुई है, और उसके बाद से अब तक वो मंजर आम पर नहीं हैं। हाँ, अलबत्ता इलेक्शन में कुछ नज़र आए, उसके लिए उन्होंने किया है कि क्लिनिक ऑन व्हील्स वो गिलगिस्तान भेज दिए हैं। यानी ये जो प्रोग्राम था कि कुछ यानी वैन्स, छोटी वैन्स हैं, वो लोगों का इलाज उनके घरों तक करके आएँ, गली महलों में जाएं। अब वो इतनी फारिग थी कि उनको गिलगिस्तान भेज दिया गया, और इलेक्शन के वक्त में भेज दिया गया है। मरीम साहबा के बैनर्स हैं, हर गाड़ी के पीछे मरीम साहबा और नवाज शरीफ की तस्वीर है, यानी ज़ाती तशहीर। अब ये रिगिंग नहीं है तो और क्या है, लेकिन ये किसी को नज़र नहीं आएगा। फिर इसी तरह पीपल्स पार्टी अपने तौर पर लगी हुई है और कह रहे हैं जी देखिए रिगिंग हो रही है, ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, फ़लाँ नहीं है, फ़लाँ नहीं है। अब इनको याद आ रहा है। तो मियाँ साहब तो चले गए, उन्होंने कहा क्या करना है यहाँ पर, बिलावल कर रहा है, वो ज़ोर लगा रहा है अपनी तरफ से, उनको भी फॉर्म 47 का है। फॉर्म 47 जिस पर निकल आना है, बार बार से डील करनी है। वोट की हमें क्या ज़रूरत है, 2024 में तो लोगों ने वोट दिए नहीं, तो अब क्या कर लेंगे, ना भी दें, हमारी बात हो गई है, हमारा इंतज़ाम हो चुका है। तो ये सिर्फ दिखावे के लिए कि कुछ तो आप जोर लगाएं कि हाँ इनकी कैंपेन थी, हाँ इन तरह कुछ था, तो तहरीक इंसाफ थी ही नहीं, उनको कैंपेन नहीं करने दी गई, उनके लिए कुछ भी नहीं था, इसलिए वोट इधर डाल गए उधर डाल गए हैं। तो जो होना है वो पीछे से होना है, शहबाज जाने, उसकी डीलें जाने। तो बस मैंने एक क्या कहना चाहिए, दिखावा करना था कि बस मैं आया हूँ, किया है, और वाह जी वाह बड़ी कैंपेन थी नून लीग की, ये सब। बाकी उनके जो बड़े दामाद हैं जनाब कैप्टन सफदर साहब, वो चीज़ें संभाल रहे हैं, उनका भी तकरीर का अपना अंदाज़ है, वो भी उसी तरह लगे हुए हैं। अच्छा, वो तालियां बजवा रहे हैं, वो बिलावल को हिट कर रहे हैं, ये सब कुछ चल रहा है, अंदाज़ा लगाइए। बाकी जहाँ तक बजट की बात है, तो जनाब बजट का मैं आपको अर्ज़ कर दूँ कि मामला फंसा हुआ है, हुकूमत एक्सपोज हो रही है, टॉक शोज़ में बैठ के बातें हो रही हैं कि छोटी से छोटी चीज़ पर भी टैक्स लगाना है नहीं लगाना, वो IMF डिसाइड कर रहा है। एक मामले पर ये हुआ कि इन्होंने कहा जी हम इस पर टैक्स नहीं लगाते, आबादी को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी, फ़लाँ है। IMF ने इनकार कर दिया, ये तक नहीं कर सकते, ये इन्होंने क्या फ्रेमवर्क देना है। तो खुद खाल IMF ने दे दिए हैं कि इतना टैक्स आपने इकट्ठा करना है। जो इनसे 800-900 अरब रुपया नहीं इकट्ठा हो सका, कमी हुई है, वो इस साल नहीं हो सका, तो अगले साल उससे भी ज़्यादा कहाँ इकट्ठा करेंगे। ये अजीबोगरीब सूरत हाल है, प्रेशर है कि हमने अब दिखावे के लिए इसी कहना है रिलीफ दिया है, तो कहीं रिलीफ तो नज़र नहीं आ रहा, ना तनख्वाहें बढ़ाने में, ना पेंशन में, ना बिजली में, ना गैस में, पेट्रोल में, किसी चीज़ में रिलीफ नज़र नहीं आ रहा। तो हम क्या कहेंगे। अच्छा, वो नूरा कुश्ती जो पीपल्स पार्टी की जारी है, तो उनको भी कुछ ना कुछ स्टेटमेंट्स कहने को मिल जाएंगी कि देखिए जी ये क्या हो रहा है। MQM कह रही है जी हमारा गवर्नर वापस ले आओ, गवर्नर टिसौरी को वापस लेकर आएँ, नून लीग का गवर्नर हटाएं, वो अपनी तरफ से इस तरह का जोर लगा रहे हैं। तो बहरहाल बजट में आवाम के लिए कुछ नहीं है,
ٹیکسز کی بھرمار ہے. یہ کہنے کو عوام دوست بجٹ ہوگا لیکن یہ عوام کش بجٹ ہوگا جو پچھلے 4 سال میں ہم دیکھ رہے ہیں. یہ حکومت 5واں بجٹ دینے جا رہی ہے. یہ نظام، یہ سسٹم کے تحت نون لیگ، اندازہ لگائیے تو کیا بنے گا اس ملک کا. تو وہاں ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں شہباز شریف کی، آئیں بائیں شائیں ہیں اور میٹنگز ہو رہی ہیں، دکھاوے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن حالت بڑی پتلی ہے کیونکہ اس بجٹ کے بعد لوگوں نے اور متنفر ہو جانا ہے نون لیگ سے بھی. ان کے لوگ اپنے ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے. پہلے ہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیانات ادھر سے ادھر دیے جا رہے ہیں. تو بہرحال شہباز شریف صاحب کی ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں. انہوں نے اب قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس 8 جون کو طلب کر لیا ہے. اس میں بتانا ہے، سارے وزراء اعلیٰ آئیں، بیٹھیں، آگے کی پلاننگ دکھاوے کے لیے، اور جو پھر سروے آ جائے گا اور پھر بجٹ آئے گا اور وہی کہانی. لیکن جو ہونا ہے ان کے ساتھ بجٹ میں وہ آپ دیکھیے گا. ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا جس طرح کا یہ بجٹ لا رہے ہیں. یہ آئی ایم ایف کے خلاف بولتے تھے، وہ پی ٹی آئی ایم ایف کا بجٹ ہے جی، آئی ایم ایف کا، وہ تقریریں بھی کرتے تھے اور تانے دیتے تھے اور کہ جی آئی ایم ایف کے سامنے رکھ دیا. اتنا آئی ایم ایف کے آگے تو کوئی بھی نہیں گرا ہوگا تاریخ پہ. اتنا سخت بجٹ، اتنی سخت شرائط کبھی بھی نہیں، کیونکہ یہ کچھ نہیں کر سکے، کچھ نہیں ڈیلیور کر سکے، زیرو گورننس. تو لہٰذا اب آئی ایم ایف کی ساری باتیں ماننی ہیں اور مان رہے ہیں، اس سے حالات مزید خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں. جبکہ حالت یہ ہے کہ اب خبر یہ آئی انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمتیں کم ہو رہی ہیں. کب تک ریلیف روکیں گے عوام سے؟ کیونکہ انہوں نے ٹیکس بڑھانے ہیں، پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی بڑھانی ہے، پھر اس کے علاوہ کاربن لیوی وہ بھی بڑھا رہے ہیں. اب حال ہی میں امریکی WTI خام تیل $3.16 کم ہوا، $92.86 پر فی بیرل ہوا. برطانوی خام تیل بھی $3.41 کمی سے $94.83 بیرل پر گیا. تو اب گیس کی بات کریں تو وہاں بھی کیا یہ ریلیف کوئی دیں گے؟ پیٹرول کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں. اب جمعے کے دن یہ کہتے تو ہیں کہ جی ہم اس دن رد و بدل کریں گے. اب پچھلی دفعہ انہوں نے جو 2 نمبری کی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی تھی کہ اس سے پہلے کہ ٹرمپ کا کوئی اعلان ہو اور مارکیٹ انٹرنیشنل لیول پر پیٹرول کی کریش کرے تو اس سے پہلے ہم ریلیف دے دیتے ہیں اور ہم کہیں گے ہم تو اس دفعہ ریلیف دے چکے ہیں تو اس ہفتے میں ہم تقریباً 200-300 ارب روپے کما جائیں. تو پچھلی دفعہ بھی ریلیف جو انہوں نے کہا جی ہم نے دیا ہے، قیمتیں کم کی ہیں، اس سے زیادہ بنتی تھی کم قیمتیں کرنا. 22 روپے انہوں نے کم کی تھی، اس سے زیادہ قیمت کم ہونی چاہیے تھی لیکن انہوں نے نہیں کی. تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں تو قیمتیں کم ہو گئی ہیں. مسلم لیگ کے سربراہ نواز شریف صاحب نجی دورے پر زمینہ روانہ ہو گئے. وہاں ملاقاتیں بھی کریں گے، معمول کا چیک اپ بھی ہے جی، کیونکہ چیک اپ ان کے ہوتے ہی باہر ہیں تو وہی وہ کروانے چلے گئے ہیں. آخر میں بلاول بھٹو صاحب کی سن لیجئے جی. وہ کہتے ہیں کہ گلگت سے مینڈیٹ چاہیے تاکہ اسلام آباد جا کر کہہ سکیں کہ کوئی اور صوبہ بنانے سے پہلے گلگت کی آواز کو سننا ہوگا. وہ سنا رہے ہیں کہ تم نئے صوبے بنانا چاہ رہے ہو، وہ 28ویں ترمیم کی کہانی کھول رہے ہیں اور دکھاوے کے لیے کہہ رہے ہیں ہم اس کے خلاف ہیں، یہ ہے وہ ہے، کچھ اور کر لیں گے، کوئی راستہ نکال لیں گے. تو وہ کہہ رہے ہیں دیکھیں گلگت میں اگر آپ کو بہتری چاہیے، ورنہ دیکھیں نئے صوبے بنا رہے ہیں، یہ تو یہ کرنے لگے ہیں، وہ کرنے لگے ہیں، اور ہم آپ کے حق ملکیت کے بارے میں کام کریں گے، آپ کو حق دیں گے یہاں پر، پراپرٹی کا، ہر چیز کا جو آج تک نہیں ہو سکا یہ سب ہم دیں گے. اور ہماری سیٹیں پہلے چھینی گئی تھیں. 18ویں ترمیم اور NFC کی وجہ سے 4 صوبوں میں ترقی ہوئی. 18ویں ترمیم کا سب سے زیادہ فائدہ پنجاب صوبے کو ہوا. اور پھر انہوں نے کہا کہ جی ہم بے روزگاری ختم کریں گے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافے کا بھی انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ یہ سب کریں گے. اور تو اور یہ کہتے ہیں کہ جی جو پارٹی پنجاب کے حوالے سے نہیں کر سکی وہ آپ کے لیے کیا کرے گی. تو انہوں نے کہا کہ صدر زرداری نے 18ویں ترمیم اور سی پیک دیا، گلگت کو شناخت دی، اور اسی طرح ہماری بڑی کاوشیں ہیں، ہم نے بہت کچھ کیا ہے، تو لہٰذا آپ ہمیں ووٹ کریں، بس باقی سب چھوڑ دیں. تو پنجاب پر نہ جائیں، اس لیے کہ انہوں نے کچھ نہیں دینا آپ کو. پنجاب حکومت نے یہ تو اپنے لوگوں کا تحفظ نہیں کر سکے. عوام کو حق ملکیت ہم دلوائیں گے. بلاول بھٹو نے نون لیگ پر تنقید کرتے کہا جو پنجاب کے حقوق پر سودا کرنے کے لیے تیار ہیں وہ GB کو کیا حقوق دیں گے. پیپلز پارٹی حقوق پر سودے بازی نہیں کرے گی، یعنی پنجاب کے لوگوں سے بھی حقوق چھیننے لگی ہے 28ویں ترمیم میں یہ نون لیگ، یہ اس طرف اشارہ دے رہے ہیں. تو کہانی تو یہ کھول رہے ہیں، سب کو سنا رہے ہیں کہ جی کیا کرنے لگے ہیں کیا نہیں. تو اس طرح سے یہ ووٹ مانگ رہے ہیں. لیکن یقین جانیے یہ انہوں نے باتیں کرنی ہے، ایک دوسرے کو ایکسپوز کرنا ہے، لیکن اس کے بعد آپ کو یہ بجٹ پہ بھی اس کے بعد بھی یہ اکٹھے نظر آئیں گے. ان کا سروائیول ہی اسی میں ہے کہ یہ اکٹھے رہیں، الگ ہو کے ان کا سروائیول ہی نہیں ہے. یہ صرف عوام کو دھوکہ دینے کے لیے، تقریریں کرنے کے لیے صرف اس طرح سے رہ جاتے ہیں کہ یہ ان کی پالیسی غلط ہے، ان کی پالیسی غلط ہے. بھائی اتنی غلط ہے تو ان کا ساتھ کیوں دیتے ہو؟ ساتھ بھی دیں گے کیونکہ موجے کرنے میں سب اکٹھے ہیں. اللہ حافظ.